चिप्स डालते हैं। जैसे अभी हम अभी देखते हैं कि ये जहाँ पे मोटा दाना है उसके साथ बारीक दाना भी है। ये मिक्सिंग प्रॉपर उस टाइम होती है जब ये चिप्स को मिक्स करते हैं सीमेंट के अंदर। ये चीज़ उस वक्त बड़ी खास नोट करने वाली, अक्सर ये लोग करते हैं कि काम करने के दौरान एक थोड़ा ज़्यादा डाल दिया, एक कम डाल दिया, जिसकी वजह से बाद में फिर आपको इस तरह की फिनिशिंग नहीं। अगर आप इस तरह की फिनिशिंग चाहते हैं, अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम मार्बल चिप्स के काम को चेक करने का तरीका आपको बताएंगे। हमने इससे पहले एक वीडियो बना चुके हैं मार्बल चिप्स के ऊपर कि जिसमें हमने टोटल कंप्लीट डिटेल बताई है कि किस तरीके से आपने मार्बल चिप्स करनी है। उसमें जो प्रोसीजर है सारा वो सारा बताया हुआ है। अगर आपने वीडियो वो नहीं देखी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप वो देख सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जब वो चिप्स की वीडियो डाली है तो अभी तक उस पर 1000 प्लस व्यू आ चुके हैं और इतनी अच्छी उस पर उस वीडियो को इतना पसंद किया जा रहा है, उस पर बहुत ज़्यादा व्यू आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो भी हम इसी तरह की बनाएंगे कि आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो सके। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अगर अच्छी लगती है तो शेयर अपने दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करें। आते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। आज हम अभी एक साइड पे मौजूद हैं, अभी देख सकते हैं कि ये मैं एक फर्श छत पे खड़ा हूँ और यहाँ पे आपको मार्बल पट्टियाँ नज़र आ रही हैं ब्लैक, इसके अंदर चिप्स है। तो हमने जब ये चिप्स का काम जब हुआ था, जब कर रहे थे, उस वक्त आपको प्रॉपर डिटेल के साथ एक वीडियो बनाई थी जिसमें टोटल कंप्लीट डिटेल बताई थी आपको कि किस तरीके से चिप्स करते हैं। जब चिप्स का काम हो जाता है उसके बाद उसका काम आता है फिनिशिंग का, मतलब फिनिशिंग का मतलब रगड़ाई का, ग्राइंडिंग का, पॉलिशिंग का, उसको अपनी सरफेस प्लेन करनी होती है, सरस फिनिश करनी होती है। तो ये हमारी अभी एक साइड पे हम खड़े हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ जिस साइड पे अभी हम मौजूद हैं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पट्टी के साथ, मार्बल पट्टी के साथ चिप्स का काम हुआ है। अब हम इसकी ग्राइंडिंग का काम शुरू, अभी इसकी सिर्फ रेगमार हमने लगाया, वटी लगाई है और रेगमार लगाया, अभी इसकी फिनिशिंग नहीं की। अब फिनिशिंग से पहले हम छत पे खड़े हैं, इसमें सबसे जो मेन काम चेक कर रहे हो तो वो होता है स्लोप का काम। जब हमने काम स्टार्ट किया था, जब हमने वीडियो बनाई थी, शुरू में काम स्टार्ट करते टाइम आपको मुकम्मल डिटेल के साथ बताया था कि कितनी स्लोप होनी चाहिए और कहाँ कहाँ स्लोप देनी है, किस किस जगह पे ड्रेन देनी है और उसका क्या प्रोसीजर होगा। अभी हम आपको दिखाते हैं, प्रैक्टिकली आपको पानी डाल के हम चेक करते हैं कि छत की स्लोप को चेक करने का क्या प्रोसीजर होता है कि पानी क्या आपका रुक तो नहीं रहा किसी जगह पे साइड पे। आइए अब आपको हम पानी डाल के दिखाएंगे कि पानी किस तरह, जब आप पानी डालते हैं छत पे तो पानी अगर जा रहा समझे स्लोप ठीक है। जैसे आपने बाल्टी पानी की एक लेनी है, उसके बाद आपने पानी डाल देना, मुख्तलिफ जगह पे आप स्पॉट पे पानी डाल देना। जैसे अभी थोड़ा ये डाला है, अभी ऐसा ऐसा पानी जो है ना वो आगे जाना शुरू हो जाएगा। अभी ये इधर आपने डाला है, ये अभी जैसे जैसे पानी डाला है पानी आगे जाना शुरू हो गया है। इस तरह मुख्तलिफ स्पॉट पे आपने इस तरह पानी डालना है। इस पे एक बॉटल अभी डाली है, तो जैसे जैसे पानी आगे जाएगा तो आपको वाज़ह इसका क्लियर हो जाएगा कि ये अभी देखें कि अभी ये थोड़ी देर में ये पानी जैसे जैसे थोड़ा अभी पानी कम डाला है तो अभी थोड़ी ड्राई है सरफेस इसकी चिप्स की, और ड्राई के बाद थोड़ा सा अपने पानी ज़्यादा भी करना, उसके बाद जो पानी बचेगा वो आगे ड्रेन होना शुरू हो जाएगा। तो जब ये चिप्स की आप ग्राइंडिंग करते हैं, कोशिश करेंगे ये ग्राइंडिंग से पहले ये चीज़ चेक करने वाली होती है कि अगर जब आप चिप्स डलती है उस वक्त पानी डाल के चेक करें कि क्या ड्रेनेज आपकी प्रॉपर ठीक है, आपका पानी प्रॉपर फ्लो में जा रहा है। जैसे अभी ये पानी आस्ता आस्ता चल रहा है, वो पानी डाला हुआ आस्ता आस्ता अभी ड्रेन की तरफ, हमारा ड्रेन उस कॉर्नर पे दी हुई है। ये अभी छोटी हमारी 300 स्क्वायर फुट एरिया की स्लैब है, ऊपर ममटी की स्लैब, इसके ऊपर हमने सिर्फ एक ड्रेन दी है। उसके बाद हमारे नीचे 2500 स्क्वायर फुट की एक स्लैब है फर्स्ट फ्लोर की, वहाँ पे हमने तीन ड्रेन वहाँ पे दिए हुए हैं और उसका एरिया डिवाइड किया कि जैसे जैसे हमारा पानी की जो स्लोप है उसके अंदर पानी डालते हैं तो पानी ऑटोमेटिक ड्रेन में चला जाता है। अब इसका नेक्स्ट जो प्रोसीजर है कि चिप्स का डलने के बाद आपने, अभी हमने ग्राइंडिंग से पहले या ग्राइंडिंग हुई है, अभी हमने अभी इसको पानी डाल के स्लोप चेक की है। स्लोप के अलावा फिर देखना है आपने ये कि ये फिनिशिंग चेक करेंगे, जब मैसर ने काम किया है काम की क्वालिटी कैसी थी। ये आप देख सकते हैं कि हमने ये 8 नंबर और 8.5 नंबर दाना मिक्स करके डाला था और प्रॉपर मिक्सिंग है। किसी जगह पे भी आपने कोई ऐसा स्पॉट नज़र नहीं आ रहा कि जहाँ पे आपको नज़र आए कि यहाँ पे दाना कोई ज़्यादा मोटा है या कोई पतला है। हर जगह पे, हर खाने में, हर बॉक्स के अंदर, जिधर जिधर भी आपकी नज़र जा रही है, हम आपको दिखा रहे हैं कैमरे में कि हर तरफ दाना सेम आ रहा है, मिक्सिंग प्रॉपर हुई है। जब ये काम करता है मैसन, जब मिक्सिंग करते हैं उस वक्त कुछ लोग करते हैं कि एक साइज की चिप्स डालते हैं, कोशिश करें एक साइज की चिप्स ना डाला करें।
کیونکہ اس کے اندر جو وائڈز ہوتے ہیں وہ ختم نہیں ہوتے. ہم ان وائڈ کو ختم کرنے کے لیے موٹی چپس کے اندر بریک چپس ڈالتے ہیں. جیسے ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ جہاں پہ موٹا دانہ ہے اس کے ساتھ بریک دانہ بھی ہے. یہ مکسنگ پراپر اس ٹائم ہوتی ہے جب یہ چپس کو مکس کرتے ہیں سیمنٹ کے اندر. یہ چیز اس وقت بڑی خاص نوٹ کرنے والی. اکثر یہ لوگ کرتے ہیں کہ کام کرنے کے دوران ایک تھوڑا زیادہ ڈال دیا ایک کم ڈال دیا, جس کی وجہ سے بعد میں پھر آپ کو اس طرح کی فنچنگ نہیں. اگر آپ اس طرح کی فنچنگ چاہتے ہیں کہ آپ کے جب چپس کا کام ہو, آپ کی گرائنڈنگ ہو اور آپ کو اس طرح کی اچھی لک نظر آئے, تو اچھا میسن ڈھونڈیں, اچھے میسن سے کام کروائیں اور کام سائڈ کی سپرویژن کریں, اور میسن کو پراپر ایک دفعہ بتا بھی دیں کہ جتنے توڑے تم نے چپس کے باریک کے ڈالنے ہیں اتنے ہی موٹے کے ڈالنے ہیں. اس کو پراپر طریقے سے مکس کرنا ہے, اور مکسنگ کے بعد اس کے اندر جتنا سیمنٹ اور پانی ڈالنا ہے وہ بھی اس کی ایک ریشو پراپر رکھے. یہ نہ ہو کہ کسی ایک میں بہت زیادہ وہ نیرو بنا دے, بہت زیادہ پانی ڈال کے اس کو نرم کر دے, اور اگر کم پانی ہوگا تو وہ جگہ سخت ہو جائے گی, وہ وہاں پہ کمپیکشن آپ کو نظر آئے گی, کمپیکٹ جو بجری کے دانے نظر آئیں گے. اگر آپ بہت زیادہ پانی ڈالیں گے نرم کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ وائڈ دبے نظر آئیں گے. الحمدللہ ہماری یہ چھت پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس جگہ پہ بھی آپ کو کوئی ایسا دبا نظر نہیں آ رہا, بہت زیادہ نیرو نظر نہیں آ رہا, ہر طرف سیم تو سیم ایک جیسی لک ساری آ رہی ہے. تو کام کرتے دوران جب یہ گرائنڈنگ ہوتی ہے, گرائنڈنگ کے بعد اس میں اکثر چھوٹے چھوٹے وائڈز آ جاتے ہیں. جیسے ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے وائڈز, یہ اس طرح کے وائڈز ہیں باریک باریک نا اکثر آتے ہیں. یہ گرائنڈنگ والے بندے کو آپ نے بولا ہے, جیسے یہ چھوٹا سا اسپاٹ نظر آ رہا ہے آپ کو, یہ چھوٹے چھوٹے جب گرائنڈنگ ایک دفعہ یہ وٹی لگتی ہے اس کے بعد چھوٹے چھوٹے وائڈ اور چھوٹے چھوٹے سراخ نکلتے ہیں. اب اس کو فائنل ٹچ فائنل پالش کرنے سے پہلے ان وائڈ کو آپ نے سیمنٹ اور گلو کو مکس کر کے اس کے اوپر ساری فلنگ کرنی ہے. فلنگ کے بعد یہ گرائنڈنگ دوبارہ ریگ مار لگانے کے بعد اس کو پالش کریں. ابھی جو آپ کو ہم نے دکھایا تھا پانی ڈال کے دیکھیں, ابھی چھت پہ ہم نے مختلف جگہوں پہ تھوڑا تھوڑا پانی ڈالا تھا, بہت زیادہ پانی ڈالا. یہ ابھی جب یہاں سے پانی ایک ڈالا ہم نے تو یہاں پہ یہ پانی آتا تھا ادھر آ رہا ہے, اس کے بعد یہ پانی چل کے ہمارا یہاں تک پہنچ چکا ہے. اسی طرح یہاں پہ پانی ہے, کیونکہ ابھی پانی کی مقدار ہم نے بہت کم ڈالی تھی, صرف ایک تھوڑا تھوڑا ہم نے پانی ڈالا ہے, ایک چھوٹی بوتل کے ساتھ ہم نے پانی. اگر ہم زیادہ بالٹی سے پانی ڈالتے تو ابھی تک یہ پانی وہاں پہ پہنچ جانا تھا. یہ سب سے بیسٹ طریقہ کار ہے کہ اس کو چیک کریں, اگر کہیں نہ کہیں پانی خدا نہ خاصا کھڑا ہو رہا ہے تو وہاں پہ آپ اس کو تھوڑا سا حصے کو نکال کے دوبارہ چپس کا گرائنڈنگ کر سکتے ہیں. چپس کا جب کام آپ کر رہے ہوتے ہیں اس وقت آپ نے ایک چیز کو بڑے دھیان سے کرنا ہے کہ وہ چیز ایک چیز لازمی کرنے والی ہے. جیسے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک آپ کو یہ ٹیپر ایک چیز سرفیس نظر آ رہی ہے. ابھی اس کے اوپر جب گرائنڈنگ ہوئی ہے تو تھوڑا سا پاؤڈر لگ گیا, وائٹ تو تھوڑی ہو گئی. یہ 45 اینگل پہ آپ کو ٹیپر ایک کنکریٹ نظر آ رہی ہے فنش. یہ ساری ہم نے 9 نمبر دانہ اور ایک 0 سائز دانہ مکس کر کے ہم نے یہ گولا بنایا. یہ 4 سائڈ پہ آپ کی ساری چاروں سائڈوں پہ یہ گولا بنا ہوا ہے. یہ گولا آپ نے جب کام آپ کا ہو رہا ہوتا ہے, یہ گولا آپ نے اس ٹائم بنانا ہے جب آپ کا چپس کا کام ہوتا ہے. اسی کے ساتھ سیم آپ نے اگلے دن یا اس سے اگلے دن ساتھ, جیسے کہ ابھی اس کی سرفیس کچی ہو, ابھی فل ڈرائی نہ ہو, ڈرائی ہونے سے پہلے یہ گولا لازمی بنائے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کی جو ایک ہارزنٹل اور ورٹیکل کریک آتا ہے کارنر کے ساتھ وہ نہیں آئے گا, اور آپ کی لیکیج کا جو کناروں سے مسئلہ ہوتا ہے, اکثر جگہوں پہ ہوتا ہے کہ گولا نہیں بناتے, وہاں پہ پانی کھڑا ہو جاتا ہے سائڈ پہ, تو وہ سائڈ پہ کھڑا ہونے کے بعد پیراپٹ وال کے اندر جائے گا, پیراپٹ وال کے جانے کے بعد پھر آپ کا باہر نہیں جائے گا یا کسی سلیب میں جائے گا. یہ گولے کو مست بنائیں. اکثر جگہوں پہ لوگ ماربل کی اسکرٹنگ بھی لگوا لیتے ہیں, وہ بھی اچھی چیز ہے, مگر اسکرٹنگ لازمی لگائیں. اگر سب سے بیسٹ طریقہ, اگر آپ یہ چپس ڈال رہے ہیں, چپس کے ساتھ ساتھ آپ ماربل کا گولا لازمی بنوائیں. اس سے آپ کے گھر کی واٹر پروفنگ کا مسئلہ بھی نہیں رہے گا. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ چھوڑ دیتے ہیں گرائنڈنگ کے بغیر. جہاں بھی آپ چپس ڈالیں کوشش کریں اس کے اوپر ایک دفعہ وٹی لازمی لگائیں, کچھ نہ کچھ کی کٹائی ضرور کریں. جتنی پلین سرفیس ہوگی, جتنی شائن سرفیس ہوگی, اس کی فنش کلیئر ہوگی. جب بھی آپ کو بارش کا پانی یا کوئی بھی پانی آپ ڈالیں تو پانی آٹومیٹک ڈسچارج ہو جائے گا, کیونکہ ہمیشہ پانی اس جگہ پہ رکتا ہے. جب آپ رف جگہ چھوڑتے ہیں تو وہاں پہ پانی رکے گا تو وہ نمی کا باعث بنتا ہے. اس چیز کا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے. سلوپ ہم نے آپ کو چیک کروا دیے, اس کے بعد اس کے اندر جو وائڈز ہیں وہ آپ نے بتائے ہیں. اور باقی آپ یہ جو بلیک پٹی دیکھ سکتے ہیں, وائٹ پٹی اس کی جگہ وائٹ پٹی بھی یوز کر سکتے ہیں. وائٹ پٹی میں تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ وائٹ پٹی جب کام کر رہے ہوتے ہیں, وائٹ پٹی بہت نرم ہوتی ہے, اس کے ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے. بلیک پٹی وائٹ پٹی کی نسبت تھوڑی مضبوط ہوتی ہے, اس لیے یہ عام طور پہ اتنی جلدی ٹوٹتی نہیں ہے. کام کرنے کے دوران بھی ہلکی سی جب اس کو بندہ میسن ہلکی سی تھوڑی لگاتا ہے, یا جب کام کرے کانڈی لگتی ہے ٹوٹ جاتی ہے. وائٹ پر بلیک پٹی ہے, یہ تو بڑی خوبصورت بھی فنش آتی ہے اس کی, اور یہ مضبوط بھی ہوتی ہے. اس میں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جب بھی آپ چپس کا کام کر رہے ہوں تو لازمی طور پہ آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ چپس کا جو سائز ہے باکسز کا, یہ جو خانے آپ کو نظر آ رہے ہیں ہمارے پاس, ہم نے یہ 3 فٹ بائی 3 فٹ پہ رکھے ہوئے ہیں. میکسیمم کوشش کریں کہ
हद कोशिश करके 3 से 3.5 तक रख लें। जितना कम अज़ कम आपका खाना होगा, 3 फुट एवरेज 3 फुट स्टैंडर्ड चलता है, उसके लोग 2.5 फुट भी रखते हैं, 3.25 फुट भी रखते हैं। या ऐसा होता है कभी कभार आपके पास स्पेस इस, जैसे हमारी ये स्पेस इस तरह बन रही है कि हमने इसको डिवाइड कर लिया है। मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप 3 फुट 3 से 1 इंच ऊपर चला जाता है, 1-2 इंच नीचे भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, 1-2 इंच ऊपर भी हो सकता है। मगर स्टैंडर्ड जो साइज़ है कोशिश करें कि 3 के राउंड अबाउट जो है ना, 3 बाई 3 फुट चौड़ाई और 3 फुट लंबाई, बस 3 बाई 3 का एक खाना लाजमी होना चाहिए। उसके बाद ये पट्टियाँ जब लगाते हैं तो पट्टियों को प्रॉपर सीक्वेंस की हो। ये आप देखते हैं कि एक लाइन में अगर आप चेक करें, ये पट्टी की आप लाइन देख सकते हैं, जब ये लगी तो उसके बाद प्रॉपर अच्छे तरीके से सूत्र बांध के ये दोनों साइडों पे 45 90 एंगल पे हमने एक पट्टी लगाने के बाद रेफरेंस तौर पे लगाई, उसके बाद दूसरी पट्टी को 45 90 एंगल पे हमने लगाया, उसके बाद कॉर्नर बने हैं। और इसके साथ साथ एक बॉर्डर की ये लाइन चलाई है, ये पूरी एक लाइन जा रही है बॉर्डर पे, जो साइड की वॉल से 1 फुट पूरी छोड़ के हमने पहले इसको लगाया था। उसके बाद हमने स्लोप निकाली थी, स्लोप निकालने के बाद ये प्रॉपर आपका बॉक्सेस बनी हैं। इनको लाजमी इन चीज़ों का ध्यान रखें। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, जब ये घर फिनिश हो रहा होता है उस वक्त जिस तरह की छोटी छोटी मिस्टेक जब हम करते हैं साइड पे या चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं, तो बाद में वो हमारे लिए एक शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। घर मुकम्मल होता है उस वक्त आपको ये छोटी छोटी चीज़ें अगर आप पहले नोट कर लेते हैं, आप इन पे तवज्जो देते हैं, तो बाद में ये एक अच्छी लुक देती है। जैसे हमें साइड पे आप देख रहे हैं कि जब ये काम हो रहा था हमने थोड़ा इस पर कोशिश की है, हमने अच्छी सुपरविजन की है, मैसन अच्छा लगाया और उसकी फिनिश आप रिजल्ट देख सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्लोप भी ठीक है, हमारी पट्टियाँ भी ठीक लगी हुई हैं। उसके बाद जो चिप्स का काम हुआ है, दाना सारा सेम साइज़ का है, कहीं पे भी आपको बहुत ज़्यादा निशान नज़र नहीं आ रहे और कहीं पे आपको पानी खड़ा नज़र नहीं आएगा। इंशाल्लाह इस तरह काम तभी होता है सही। कुछ लोग कहते हैं जी काम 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 करने वाले सारे लोग काम करते हैं, सिर्फ वजह है काम करने वाला और करवाने वाला बंदा अगर ठीक हो, साइड पे मौजूद हो, तो काम अच्छे तरीके से हो सकता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।